इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। जी हाँ दोस्तों, आज योम शहादत है, योम आशुरा है और आज ही के दिन जो है इमाम हुसैन की शहादत हुई थी। उनकी शहादत को दुनिया भर में याद किया जाता है और दुनिया भर में उनकी शहादत को एक अजीम कुर्बानी के तौर पर याद किया जाता है। कर्नाटक में बेंगलुरु के करीब अलीपुर एक ऐसी जगह है जहाँ अहले तशी की बड़ी आबादी है और यहाँ का माहौल देखते बनता है। यहाँ हर साल करबला को याद किया जाता है। योम आशुरा के मौके पर मुख्तलिफ मजलिस मरसी आख्वानी और मुख्तलिफ प्रोग्राम मुनक्कद होते हैं। अब मेरे पीछे देख सकते हैं, यहाँ इस वक्त कब्रिस्तान के ईदगाह मैदान में बड़ी तादाद में इमाम हुसैन के चाहने वालों ने उनकी कुर्बानी को याद किया और यहाँ इस मौके पर यहाँ के मुकामी MLA भी पहुँचे, मुख्तलिफ मजहब के लोग भी यहाँ आए और उन्होंने भी इमाम हुसैन का साथ देने और उनके पैगाम को पहुँचाने का अहद किया। जुल्म का नसीब जगाती है करबला, मजलूम का नसीब जगाती है करबला, जुल्मों सितम का नाम मिटाती है करबला। ಮೊಹರಂ ಹಬ್ಬವನ್ನು ಯಾಕೆ ಶೋಕಾಚರಣೆಯಾಗಿ ಆಚರಿಸ್ತೀವಿ ಅಂತಂದರೆ, ಪ್ರೊಫೆಟ್ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಪೈಗಂಬರ್ ಅವರ ಮೊಮ್ಮಕ್ಕಳಾದಂಥ ಹಜರತ್ ಇಮಾಮ್ ಹುಸೇನರವರ ಮೊಮ್ಮಕ್ಕಳು ಮತ್ತು ಸಂಘಟಕರು ಸುಮಾರು 72 ಜನ ದುಷ್ಟ ಕೂಟದ ವಿರುದ್ಧ ಸತ್ಯ ನ್ಯಾಯಕ್ಕಾಗಿ ತತ್ವಕ್ಕಾಗಿ ತಲೆ ಬಗ್ಗಿಸದೆ ಹೋರಾಟ ಮಾಡಿ ಆತ್ಮಾಹುತಿಯಾದಂಥ ಒಂದು ಶೋಕ ದಿನ. ಅವರು ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಒತ್ತಡ ಇದ್ರೂ ಕೂಡ, ಏನೇ ಪ್ರಾಣಕ್ಕೆ ಅಪಾಯ ಇದ್ರೂ ಕೂಡ ಸತ್ಯವನ್ನೇ ಬಿಡಲಿಲ್ಲ. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लब्बैक या हुसैन अल्लाहुम्मा लन क़तलतल हुसैन अलैहिस्सलाम औलादी व सहाबे। सन 61 हिजरी 1400 साल पहले जो यजीद इब्न माविया ने इंसानियत को पस्त नीचे लेकर चले गया था और वो अलल ऐलान हराम मोहम्मदी को हलाल करार दिया जाता था, हलाल मोहम्मदी को हराम करार देना उसका एक शेवा हुआ था। उस वक्त हज़रत इमाम मूसा अलैहिस्सलाम ने से वो यजीद ने बैत का मुतालबा किया, तो उस वक्त हज़रत इमाम मूसा अलैहिस्सलाम ने यजीद से एक पैगाम दिया, मुझ जैसा तुझ जैसे की बैत नहीं करता। इसका मतलब ये है कि आज अलीपुर में जो हज़रत इमाम मूसा अलैहिस्सलाम ने जो इंसानियत के लिए, जो इस्लाम बचाने के लिए कलमा तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह की हिमायत में जो कुर्बानी पेश की थी, आज हम अलीपुर में जैसे ही मुहर्रमुल हराम का चाँद नमूदार हुआ, हमारे वतन अज़ीज़ में उलमाए कराम के ज़ेर निगरानी जो अंजुमन जाफ़र सुप्रीम बॉडी है उसके अंडर में जितने भी इदारे मर्द व ख़वातीन के इदारे हैं, उनमें एक मजालिस व महफिल का प्रोग्राम इनेकाद है जिसमें हज़रत इमाम मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा जो आज जो इंसानियत को हम दे रहे हैं, जो इमाम मूसा अलैहिस्सलाम जो पैगाम और क़ुरबानी दी थी वो इंसानियत के लिए दी थी, ना फ़क़त इस्लाम और मज़हब के लिए। कहता है कौन दी को नया नाम दीजिए, लाए थे जो नबी वही सलाम दीजिए। मुमकिन है हुर की तरह कोई राह हक़ पर आए, दुनिया को फिर हुसैन का पैगाम दीजिए। 10 मुहर्रम सन 61 हिजरी मैदान करबला में जो वाक़या पेश आया, यकीनन वो जावेदा वाक़या 1400 साल बाद भी आज उस वाक़ये की याद ताज़ा है। आज दुनिया भर में, दुनिया के गोशे गोशे में लब्बैक या हुसैन और हुसैनियत जिंदाबाद, इस्लाम जिंदाबाद, कुरान जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे हैं। इसकी वजह यह है कि हुसैन ने
जालिमों के सामने अपने सर को नहीं झुकाया, जालिम की बैयत यजीद की बैयत नहीं की, बल्कि हक को हक कहा, बातिल को बातिल कहा। यही पैगाम है हुसैन का। दुनिया भर में अगर जिंदगी जीना चाहते हो, सर उठा के जीना चाहते हो, इस्लाम के साथ शान और शौकत के साथ जीना चाहते हो, तो हक को हक कहो, बातिल को बातिल कहो। यही इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का दुनिया के लिए पैगाम है। अल्लाह रसूलुल्लाह हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, एक मशहूर और मारूफ हदीस है ये। जब तक हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब तक अल्लाह से कोई वही नहीं आती थी, तब तक कोई कलाम नहीं करते थे। ये जो हदीस है, इसका कहना है कि इसका मतलब ये है कि अल्लाह की तरफ से ये हदीस थी। तो इस हिसाब से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने करबला के मैदान में न सिर्फ इस्लाम को बचाया, बल्कि इंसानियत के असल रूह को बचाया। आज दुनिया भर में मैं दुनिया में एक पैगाम देना चाहता हूँ कि आज लोग मसलकों में बटे हुए हैं। अब तमाम मसलकों के इख्तलाफात को छोड़कर एक मंच पर आकर इमाम हुसैन के जो अफकार हैं उसको लेकर दुनिया में आगे आएँ, और तमाम जितने भी जुल्म कर रहे हैं लोग, उनके आगे डटे रहना चाहिए कि ये इमाम हुसैन का बहुत बड़ा पैगाम है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है, मैं हुसैन से हूँ। यानी दीन की बका हुसैन है, इस्लाम की बका हुसैन है। अगर इंसान हुसैनियत बाकी है तो इंसानियत बाकी है, अगर हुसैनियत बाकी है तो दीन की बका बाकी है, अगर हुसैनियत बाकी है तो इस्लाम बाकी है। सन 61 हिजरी यजीद इब्ने माविया ने तमाम दुनिया की नजीस और फासिक बदकिरदार इंसान जो तख्ते इसमें अधिकार में आया, उसके बाद में उसने तमाम हलाल मोहम्मदी को हराम करार दिया था, हराम मोहम्मदी को हलाल करार दिया था। यहाँ तक कि रूह ज़मीन में जितनी नजासत थी उस सबको अपना लिया था। उस समय हमारे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, फातिमा ज़हरा के फर्जंद मौला अली के बेटे हसन अलैहिस्सलाम के भाई, उन्होंने क़याम किया करबला में, यानी कि इंसानियत को बचाने के लिए। क्योंकि अगर इंसानियत दुनिया में बाकी है तो हुसैन से। आज जहाँ भी मस्जिदों में जो अज़ान की आवाज़ गूंज रही है, सजदे जो बरकरार हैं और मस्जिदों की चमक बाकी है, तो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से है। क्यों रहमान रहीम। शबात हुसैन अंजुमन जाफर अलीपुर। करबला अब भी हुकूमत को निगल सकती है, करबला तख्त को तलवों से मसल सकती है, करबला खार तो क्या आग पे भी चल सकती है, करबला वक्त के धारे को बदल सकती है, करबला किला फौलाद है जर्रारों का, करबला नाम है चलती हुई तलवारों का। आज जो है 10 मुहर्रम है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की और उनके फर्जंदों की शहादत है। इसी मुनासिबत से मैं शायर होता रहा 4 मिसरे आपके सामने पेश करूँगा। हम चाहने वालों के दिल में सरवर की मोहब्बत जारी है, हम चाहने वालों के दिल में सरवर की मोहब्बत जारी है, जो कुछ लुटा देते हैं हम ये जज्बे उल्फत जारी है, जो कुछ लुटा देते हैं हम ये जज्बे उल्फत जारी है। शेर देखेगा खास कर सारी दुनिया वाले, आ देख ले दुनिया करबल में किस तरह से हक की जीत हुई, आ देख ले दुनिया करबल में किस तरह से हक की जीत हुई। सर कट गया लेकिन लहज़े पा खुरान की तिलावत जारी है, सर कट गया लेकिन लहज़े पा खुरान की तिलावत जारी है। जब तक है जामे री तब तक मैं करूँगा जिक्र तेरा, जब तक है जामे री तब तक मैं करूँगा जिक्र तेरा। होठों पे गुलाम हर एक घड़ी शब्बीर की बिदहत जारी है। 1400 साल पहले जो नवासे रसूल पर जो जुल्म हुआ था, जो सिर्फ किसी मज़हब या किसी ख़ास मज़हब पर जुल्म नहीं हुआ था, बल्कि हम ये आज के दिन आज आशूरा मनाकर ये बताना चाहते हैं कि उस वक्त जो जुल्म हुआ था वो किसी मज़हब पर, किसी ख़ास शख्स पर नहीं था, बल्कि पूरी इंसानियत पर जुल्म था। आज हम उसी को याद करके आज भी अगर किसी पर भी कहीं पर भी दुनिया में किसी इंसान पर जुल्म हो रहा है तो हम ये आशूरा मनाकर ये बताना चाहते हैं कि हम उस जुल्म के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हैं और ता क़यामत तक हम करते रहेंगे। जहाँ पर भी जुल्म होगा वहाँ पर हुसैनियत होगी, जहाँ पर भी मज़लूम होंगे वहाँ पर भी हुसैनियत की सदा बुलंद होगी और हमेशा हम जालिम के ख़िलाफ़ एहतजाज करेंगे। उस वक्त एक जालिम यजीद था, वो एक
شخص تھا بلکہ وہ ایک پورا نظریہ فکر تھی. آج بھی جس طریقے سے یزید نے ظلم کیا, آج بھی اس زمانے میں بھی اگر کوئی ظلم کرے گا انسانیت کے خلاف, ہم اس کے خلاف آواز اٹھائیں گے. یہی حسینیت ہے اور اسی کا نام کربلا زندہ حقیقت ہے. والسلام. لبیک یا مہدی لبیک یا خامنائی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم محمد مصطفیٰ کی حدیث ہے, جو بھی میرے نواسہ حسین پر گریا کرے گا وہ میرا حق ادا کرے گا. کربلا سب جانتے ہیں, بار بار بتانا ضروری ہے. کربلا ایک انسانیت کی یونیورسٹی ہے. کربلا زندگی کے پہلو کو روشنی دیتی ہے. کربلا جہالت میں سمجھ میں نہیں آتی. بہرحال تمام امت مسلمہ کو انجمن جعفریہ علی پور کے مومنین مومنات آپ سے ایک پیغام دیتی ہے کہ آپ سب اتحاد سے رہیں. اس وقت اتحاد کی سخت ضرورت ہے اور وقت یزید کو پہچاننے کی کوشش کرے اور کربلا کو پہچاننے کی کوشش کرے. آج کا دن وہ ہے جو انسانیت ساری دنیا میں بچی ہے, پوری آدم کی نسل کو, تو وہ امام حسین کے صدقے سے ہے. آدم کی پوری نسل پا احسان کون تھا؟ آدم کی نسل پا احسان کون تھا؟ کنبے کے ساتھ دین پا قربان کون تھا؟ اے کربلا بتا تیرا مہمان کون تھا؟ بس حسین تھا, بس حسین تھا. آج ہندوستان کی آزادی سے پہلے بھی جب ہندوستان میں آزادی کے لیے بہت سارے میٹنگز ہوئے تو اس ٹائم پہ گاندھی جی نے سب سے پہلے حسینیت کا جو پیغام تھا اس کو اپنا کر انہوں نے بتایا کہ میں نے امام حسین کے راستے پہ چل کر ہندوستان کو آزاد کیا. تو انسانیت جہاں کہیں ہندوستان کے اندر ساری دنیا میں بچی ہے تو وہ امام حسین کا صدقہ ہے. اقیم الصلاۃ, اذاؤں کی اذائیں کہیں بھی گونج رہی ہیں تو امام حسین نے اپنا سر سجدے میں دے کر اذان کو بھی بچایا ہے. تو آج کہیں نہ کہیں انسانیت آج بچی ہے تو وہ امام حسین سے ہے. ہم بس اتنا کہتے ہیں, آئے فاطمہ نہ روئیے ہم جان کھوتے ہیں, شیعہ تمہارے لال کے ماتم میں روتے ہیں. تائید علی پوری صاحب کا ایک خطا سماعت فرمائیں. مظلوم کا نصیب جگاتی ہے کربلا, مظلوم کا نصیب جگاتی ہے کربلا, ظلم و ستم کا نام مٹاتی ہے کربلا. اپنا ہو یا کہ غیر ہو, مفلس ہو یا امیر, ایک صف میں لا کے سب کو بٹھاتی ہے کربلا. مظلوم کا نصیب جگاتی ہے کربلا. اپنا ہو یا کہ غیر ہو, مفلس ہو یا امیر, ایک صف میں لا کے سب کو بٹھاتی ہے کربلا. اس سے سماعت فرمانا ہے کہ لوگ عباس کو میدان میں حیدر سمجھے, لوگ عباس کو میدان میں حیدر سمجھے, اپنے بیٹے کو علی شیر غضنفر سمجھے. فاطمہ بیٹا کہے اور پلے حسنین کے ساتھ, کیوں نہ احمد بھی نواسوں کے برابر سمجھے, کیوں نہ احمد بھی نواسوں کے برابر سمجھے. وہ دیکھ فاطمہ کا نور عین آیا ہے, وہ دیکھ فاطمہ کا نور عین آیا ہے, سکون فاتح بدر و حنین آیا ہے. یزیدی فکر کے چنگل سے کرنے کو آزاد, خدا کے دین نہ گھبرا حسین آیا ہے, خدا کے دین نہ گھبرا حسین آیا ہے. سینے میں درد محسوس ہو رہا ہے, پاپا سینے میں درد محسوس ہو رہا ہے. ایک مرتبہ حسین نے اکبر کا ہاتھ سینے سے ہٹایا, کیا دیکھا نیزے کی یعنی اتری ہوئی ہے, نیزے کی یعنی اتری ہوئی ہے. حسین کیا کریں, بیٹا اکبر ذرا اپنا بدن ڈھیلا چھوڑو. بیٹا اکبر ضعیف باپ امتحان دینے جا رہا ہے جو آدم سے لے کر اب تک کسی نے امتحان نہ دیا.
ایک مرتبہ حسین نے 2 انگلیاں اکبر کے سینے میں ڈال دی. اکبر کا بدن سخت ہوا. بیٹا آہستہ آہستہ بیٹا. اکبر بدن اپنا چھوڑو. ایک مرتبہ نجف کو رک کر کے کہا مولانا بابا 2 انگلیوں سے دل خیبر اکھاڑنا آسان تھا بابا, لیکن 2 انگلیوں سے جوان بیٹے کے سینے سے پرچی کی انی کھینچنا مشکل ہے. حسین اکبر کے سینے سے پرچی کی انی کھینچ رہے ہیں. ایک مرتبہ آواز کی بیٹا اکبر تمہارا بدن کانپ کیوں رہا ہے؟ اکبر نے آواز دی بابا میرا بدن نہیں زمین کربلا ہو رہی ہے. لیکن بھائی عباس کا تو لاشا بھی نہیں لا پائے حسین. عباس کا کالم لائے. عباس کیسا شہید؟ جب پہنچے نا حسین سر کو زانوں پہ رکھا. بھئی عباس کوئی خواہش کوئی تمنا؟ کہا ایک بار اور آپ کے چہرے کی زیارت کر لیتا. ایک آنکھ میں تیر ہے ایک آنکھ میں لبو ہے. حسین نے ابا کے دامن سے آنکھ کا لبو صاف کیا. عباس نے حسین کے چہرے کو دیکھا. ایک مرتبہ انگڑائی لی. حسین نے سینے پہ ہاتھ رکھ کے نہ بھئی ابھی نہیں جانا, ابھی تو میں نے تمہاری خواہش پوری کی, ابھی تمہیں بھی میری خواہش پوری کرنی ہے. کب بولی آقا کیا حکم؟ کا بھیا بس ایک بار اپنے آقا کو بھائی کہہ کے بلا لو.